अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप ये प्रोग्राम देख रहे हैं तलत हुसैन के साथ। आज टेलीविजन पर इस्लामाबाद से जो दिन गुजरते जा रहे हैं, हिंदुस्तान और पाकिस्तान के ताल्लुकात में बेहतरी की उम्मीद खत्म होती जा रही है। दुनिया भर से ये आवाज उठ रही है कि इस खित्ते को स्टेबलाइज करना है, नॉर्मलाइज करना है, लेकिन हिंदुस्तान की पॉलिसी बड़ी वाज़ेह है। पॉलिसी का एक रुख तो ये है कि पाकिस्तान के साथ किसी किस्म की कोई लचक का, फ्लेक्सिबिलिटी का मुजाहरा ना किया जाए, और उसके साथ दूसरा पहलू उस पॉलिसी का यह है कि बैनुल-अक़वामी प्रेशर को पाकिस्तान के ऊपर डलवाया जाए, ताकि जो काम हिंदुस्तान और पाकिस्तान बाहमी तौर पर नहीं कर सकते, हिंदुस्तान के मनपसंद का काम दैट इज, वो बैनुल-अक़वामी प्रेशर के जरिए करवाया जाए। आनंद शर्मा हैं, इनके डेप्टी मिनिस्टर ऑफ स्टेट फॉर एक्सटर्नल अफेयर्स, उनकी आप स्टेटमेंट सुनिएगा जिससे आपको वाज़ेह होगा कि हिंदुस्तान की पॉलिसी का रुख क्या है, और उसके बाद फिर हम डिस्कशन करेंगे कि अगर हिंदुस्तान की पॉलिसी का रुख ये है तो पाकिस्तान के लिए चैलेंजेस क्या हैं। हमें यकीनन वॉर प्रिसिपिटेट नहीं करनी, हमें जंग नहीं लड़नी, लेकिन क्या हमारी तरफ से खौफ और अदम तहफ़्फ़ुज़ का पैगाम जा रहा है हिंदुस्तान को? अगर आप स्टेटमेंट्स देखें तो उससे पैटर्न नहीं बनता नजर आएगा, लेकिन पहले जरा आनंद साहब की स्टेटमेंट सुनते हैं। Very clearly that terrorism is a menace, not only for our region but for the entire world. What happened in Mumbai was an assault on the prestige of India and an affront to our people, and it is therefore an imperative that the perpetrators are brought to justice and the global community acts together in a robust and firm manner to ensure that those who are responsible, and particularly the organized terror outfits, are brought to justice and punished. And even now the world is aware that from where they came. It's not for nothing that the international community has spoken in one voice. It's in the interest of Pakistan itself that it delivers. हम ये कह सकते हैं कि इस लाएअमल में हिंदुस्तान को कामयाबी भी हुई है। पाकिस्तान की तरफ बैनुल-अक़वामी मेहमानों का तांता बंधा हुआ है, और हर मेहमान जो है वो एक नई नवेली डिमांड लेके आ रहा है। कोई लोग कह रहे हैं कि हमें एक्शन चाहिए, वर्ड्स नहीं चाहिए। कुछ का ख्याल है हिंदुस्तान के साथ ज्यादा कोऑपरेशन करना चाहिए। गॉर्डन ब्राउन हिंदुस्तान के दौरे पर भी गए, पाकिस्तान के अंदर वो आए, यूके के प्राइम मिनिस्टर हैं। उन्होंने यहाँ पर जो बयान दिया, मेरे ख्याल में उसका सही तज्जिया हो नहीं पाया। बाज उसके हिस्से काबिल गिरफ्त थे, हमें उसका क्रिटिकल एनालिसिस करना चाहिए था। अगरचे जो हमने उसका ऑफिशियल तज्जिया देखा है उसमें तो लगता है ये गॉर्डन ब्राउन साहब ने यहाँ पर आकर हमें बहुत बड़ी फेवर किया, लेकिन वो क्या रहे थे, जरा इस स्टेटमेंट को सुनिएगा और वो याद रखिएगा जो आनंद शर्मा की स्टेटमेंट आपने सुनी। The time has come for action and not words. ये बयान आपने सुना। पाकिस्तान की तरफ से रद्द-ए-अमल किस किस्म का है, हमने पिछले हफ्ते में जारी की हुई अहम स्टेटमेंट्स को इकट्ठा किया है और आपके सामने एक पैटर्न रख रहे हैं। बदकिस्मती से ये पैटर्न इतना रीअश्योरिंग नहीं है। जब पाकिस्तान की तरफ से एक्शन लिया गया जमात-उद-दावा के खिलाफ, तो कहा यह जा रहा था कि अक़वाम मुत्तहिदा की सिक्योरिटी काउंसिल की जो सैंक्शंस कमेटी है उसने अपनी कंसोलिडेटेड लिस्ट के ऊपर ये नाम डाल दिए हैं, तो हमें एक्शन लेना था, जो कि हकीकत की बात है। लेकिन जिस करारदाद के तहत हमने ये एक्शन लेना है 1822 और एक्शन लिया जा रहा है, उसके अंदर कहीं कंपल्शन उस किस्म की नहीं है। जाहिर आपकी इंटरनेशनल ऑब्लिगेशन है, आपको निभानी ही है, लेकिन अगर आप ये करारदाद पढ़ें जो इस वक्त आपके सामने है, और ये नुक्ता मैं पहले भी एक प्रोग्राम में उठा चुका हूं कि ये तमाम के तमाम इकदाम जो हैं वो मुरवजा मुल्की कवानीन के तहत उठाने होंगे। आप ATA के तहत, एंटी टेररिस्ट एक्ट के तहत उठा सकते हैं, आप MPO के तहत उठा सकते हैं। कहीं भी कोई स्पेसिफाई नहीं किया हुआ कि आपने लोगों को पकड़ना है, इनकी गर्दन मरोड़नी है और इनको फिर दुनिया के हवाले कर देना है। ये भी इसके अंदर लिखा हुआ करारदाद के अंदर कि अगर आपको यानी किसी रियासत को अपने रिस्पॉन्सिबिलिटीज और जिम्मेदारियां निभाने में कोई मुश्किल पेश आ रही हो, तो आप सैंक्शंस कमेटी के सामने ये मामलात रख सकते हैं और अपनी मुश्किलात उन तक पहुंचा सकते हैं, और ये कमेटी फिर उसके बाद सिक्योरिटी काउंसिल के पास ये मामलात लेके जाएगी और वो आपको रिकमेंड करेगी। लेकिन ये लचक मौजूद है इस करारदाद के अंदर। हमारे वजीर दिफा साहब के सामने जब ये सवाल रखा गया कि पाकिस्तान ये इक़दामात क्यों उठा रहा है, तो जो करारदाद है वो इंतहाई फ्लेक्सिबल है, उसकी जिम्मेदारी यकीनन बनती है, लेकिन उसके अंदर कहीं वो प्यूनिटिव एक्शन नहीं है जिसका ये जिक्र फरमा रहे हैं। जब उनसे पूछा गया कि हम ये क्यों इक़दाम उठा रहे हैं, तो जरा उनका जवाब सुनिएगा। देखिए, यूनाइटेड नेशन की रेजोल्यूशन थी, सिक्योरिटी काउंसिल की रेजोल्यूशन थी, उसके तहत
اگر پاکستان یہ اقدام نہ کرتا تو وہ پاکستان کو ایک ٹیررسٹ اسٹیٹ ڈکلیئر کر سکتے تھے, پاکستان کی اکانومی کو کرپل کر سکتے تھے. تو ساری دنیا اگر ایک طرف ہو جائے, پاکستان میں اتنی طاقت نہیں ہے کہ ساری دنیا کو فیس کر سکے. خوف خوف خوف. آپ کو یاد ہوگا کہ جب امریکہ نے 9/11 کے بعد جنرل پرویز مشرف سے بات چیت کی تھی تو جنرل پرویز مشرف نے اپنے بے شمار انٹرویوز میں اس کا حوالہ دیا اور کہا کہ امریکہ کے ساتھ اگر ہم تعاون نہیں کرتے تو ہمارا تورا بورا بنا دے گا. یہ وہ ایریا ہے جہاں پر امریکہ نے کارپیٹ بامبنگ کی تھی اس توقع میں کہ وہاں پر اسامہ بن لادن موجود ہوگا. اب ہم نے امریکہ کے ساتھ تعاون بھی کیا اور وہ ابھی بھی ہم پر حملے کر رہے ہیں. تو خوف کو بنیاد بنا کر پالیسی جو بنائی جاتی ہے اس کا نتیجہ کوئی اچھا نہیں نکلتا. لیکن اس کیس میں وزیر دفاع صاحب جو بیان دے رہے ہیں وہ فیکچولی ہی غلط ہے. پاکستان کو کہیں پہ دہشت گرد تنظیم ریاست قرار نہیں دیا جا سکتا, کسی قسم کی ایسی گنجائش موجود نہیں ہے, پاکستانی اکانومی کا کباڑا نہیں نکل سکتا. یعنی ہمیں اپنی ذمہ داری تو نبھانی ہے, لیکن اگر آپ اس ذمہ داری کو نبھانے کی بات کرتے ہوئے یہ کہیں کہ پاکستان تباہ و برباد ہو جائے گا اگر ہم نے یہ سٹیپس نہیں اٹھائے, تو میرے خیال میں پیغام بڑا غلط جاتا ہے. اس وجہ سے بھی غلط جاتا ہے کہ اگر آپ وزیر دفاع صاحب کی ذمہ داریاں دیکھیں تو ان کا ایک انتہائی اہم پورٹ فولیو ہے. یہ کوئی عام سیاستدان نہیں ہے کیونکہ ان کا پورٹ فولیو اتنا اہم ہے. ویسے تو ایک سیٹ ہی جیت کے آئے ہیں, لیکن جو کہ پورٹ فولیو ہے ان کے پاس وزیر دفاع کا, ذمہ داریاں آپ دیکھیے گا, باقی کو تو آپ چھوڑیں. جو پہلی ذمہ داری ہے ملک کی تمام عسکری افواج کی حکمت عملی اور انتظامات سنبھالنا. جو وزیر دفاع ہے ہی از دی لنچ پن آف دی انٹائر سسٹم. اگر وہ کھڑا ہو کر ٹیم لیڈر, جو دفاعی ٹیم ہے اس کے لیڈر کی حیثیت سے یہ کہہ رہا ہو کہ جناب ہمارا تو بڑا غرق ہو جائے گا اگر ہم نے کام نہیں کیا, اور فیکچولی بھی کریکٹ نہیں ہو, تو میرے خیال میں پیغام جو ہے وہ درست نہیں جاتا. اچھا, یہ اب ہمارے وزیر دفاع کی تشریح ہے. ذرا دیکھیے گا کہ پاکستان کو دہشت گرد قرار دی جانے والی جو بات ہے, اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کے اندر جب ان سے سوال پوچھا گیا تو وہ اس کا کیا جواب دے رہے ہیں. So the Pakistan Defense Minister said that Pakistan had to ban the Jamaat because if that hadn't happened, it would have been branded a terrorist state. Is that the message the US has sent out? No, look, Pakistan did this because it saw it in its interest. As we have said many, many times over, the threat from violent extremists and terrorists in Pakistan is as much a threat to the Pakistani people and the Pakistani government as it is to anybody else. All of that said, it's a welcome step that they took. This is a day-by-day process, and it's something that requires vigilance every single day. It's fighting terrorism. But for an international body like the UN to take this step, so was there any talk at all that Pakistan may be branded as a terrorist state? No. No talk at all. یہ اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کی طرف سے بیان ہے. اس کا اگر آپ موازنہ کریں اپنے وزیر دفاع کے بیان کے ساتھ تو واضح ہو جائے گا کہ وزیر دفاع جو ہیں وہ ان اقدامات کے محرکات کی تشریح کیا کر رہے ہیں, اور اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ جس کی طرف سے پاکستان کے لیے کوئی خیر کی خبر نہیں آ رہی ہے آج کل, لیکن وہاں پر بھی کتنی لچک کا مظاہرہ ہے. یہ ایک فنڈامنٹل سوال اٹھاتا ہے کہ ہم ہندوستان کے ساتھ ڈیل کس طریقے سے کر رہے ہیں. خوف اور عدم تحفظ کو ہم بنیاد بنا کر اپنی دفاعی پالیسی کو نہیں چلا سکتے. یہ غلط قسم کے پیغام ہندوستان کو جا رہے ہیں. ہم نے وار مانگرنگ نہیں کرنی, ہم نے جنگ نہیں لڑنی, ہم جنگ افورڈ نہیں کر سکتے. یہ خطہ ایک نیوکلیئر ہتھیاروں سے اٹا ہوا خطہ ہے, یہاں پر ہم نے نیوکلیئر جنگ کے خطرے کو ٹالنا ہے اور امن و امان سے رہنا ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ کسی بھی ریاست کی پالیسی اس کی اسٹرینتھ کو ریفلیکٹ کرتی ہے. ہمیں لگتا ہے یوں ہے کہ ہم شاید اس اسٹرینتھ کو ریفلیکٹ نہیں کر پا رہے. جو لیٹسٹ انسیڈنٹ ہے پاکستان کی فضائی حدود کی خلاف ورزی کا, اگر آپ اس کو ہی لے لیں تو اس کے اوپر پاکستان کا قانون جو ہے وہ بڑا کلیئر ہے. ہم چند ایک آپ کو بیانات بھی بعد میں دکھائیں گے. پاکستان کا قانون کیا کہتا ہے کہ پاکستان کے آئین کے مطابق ایسے اقدامات کیے جائیں جس میں تکمیل ہو وفاق کی ریاستوں کی, اس کی آزادی اور اس کے حقوق کی بشمول اس کی زمینی, سمندری اور فضائی مقتدر حقوق کا بھی بھرپور تحفظ ہو. یعنی لینڈ, سی اینڈ ایئر, یہ جو تینوں طرف جو سرحدیں ہیں ملک کی, اس کا تحفظ جو ہے وہ بنیادی ذمہ داری ہے اور یہ آئین کا حصہ ہے. جو بین الاقوامی قوانین ہیں ایئر سپیس کے بارے میں وہ بھی کلیئر ہے. ایک سلائیڈ میں ہم نے چند ایک آپ کے سامنے رکھے ہیں. جو سمندری حدیں ہیں ان کا بھی آپ کے سامنے جو حد جو ہے مقرر کی گئی ہے 22.2 کلومیٹر.